ਆ ਮੇਰੇ ਦੇਸ ਵਿੱਚ ਆ ਤੇ ਦੇਖੀ ਜੋ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਸੂਲੀ ਉਤੇ ਲੋਕ ਚੜ੍ਹਦੇ ਕਿਵੇਂ ਲੋਕ ਲਾਂਘਣ ਕਿਵੇਂ ਆ ਤੇ ਦੇਖੀ ਜੋ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਸੂਲੀ ਉਤੇ ਲੋਕ ਚੜ੍ਹਦੇ ਕਿਵੇਂ ਲੋਕ ਲਾਂਘਣ ਕਿਵੇਂ ਪੱਥਰੇ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਘਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੇਸ਼ਮੀ ਜਿਸਮ ਦੁੱਖਾਂ ਕੋ ਸਾਧਨ ਕਿਵੇਂ ਪੱਥਰੇ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਘਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੇਸ਼ਮੀ ਜਿਸਮ ਦੁੱਖਾਂ ਕੋ ਸਾਧਨ ਕਿਵੇਂ ਮੂੰਝਾਂ ਕੂੰਜਾਂ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਚੁਧਾਰੂ ਫਿਰਨ ਸ਼ਾਮ ਥੀਵੇ ਤਾਂ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਬਾਂਧਨ ਕਿਵੇਂ ਰਾਤੀ ਬੇਸਾਇਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੈਣ ਦਰ ਦੇ ਬਲੀਖਿਆਂ ਤੋਂ ਆਂਦਨ ਕਿਵੇਂ ਆ ਮੇਰਾ ਜਾਨੀਆਂ ਆ ਮੇਰੇ दिल हशर ठहरा था 14 तारीख को न जहीं बचे न कशे बचे देखो मेहरबानी करो असा अपील करना पे मौके ते अरबे परवेज इलाही मौका न देखे अपना अफसर पठे अफसरों को लिखा ले सर नल क्या शर्त है था ना सको कुछ मिलिए ना संग इन सब सब चाहिए देखने अफजल बना दे सको ये मेहरबानी करो देखो चुधार भालो ओडे भालो देखो चिट्टे मैदान देखने है कि पक्का कमरा बच्चा खड़े थी सके मेहरबानी ये घिरिया खड़े हेठ तो पानी चेल जरा पानी घिरिया खड़े कमरा भी कहीं नहीं बच्चा खड़ा देख सकते हो ये देख घिनो मेहरबानी करके ये देखो देखो सारे मकान सारे जहीर थी गन रेत निरी चेल जरी रेत पौने पानी ये चेल जितना जी ज्यादा यह तो शरीफ हम आखना हुकूमत आवे मेहरबानी करके परवरी लाई पठो डिप्टी कमिश्नर को पठो मेहरबानी करके आ देखे सारी मदद करे सारे हशर आ देखो सारे हाल आ देखो करो मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद बशीर चाह गामन वाले ते बहन लाए मौजा को चक करी है ये उनके मकान ये मकान की हालत थी गई है 14 अगस्त को सिलाब आए उनको पहले भी आया कुछ मकान पहले ढह गया ये देख गिनो ये हवेलियाँ ये अशरतिया पे मुकम्मल ख़त्म थे गए ये मकान हवेलियाँ जहीं डिठिया पे छप्पर बनया दिया उनका इो कोई बच्चा वे बाकी सारा जमीन नाल पुरीद गने रेत मिट्टी नाल दे बड़ा दे अंदर ही बना अंदर ही गंदा दे मकान सारे खत्म थी गए ये सारे मिट्टी रेत नाल या थी गए एक सिर्फ थोड़े जे बच्चे खड़न कोई मकान अगर बच गए था इन्हें को देख गिनो के 2 फुट 3 फुट सिर्फ दरवाजा बचा गए बाकी सारे जमीन खत्म थी गए ये चार पाया वगैरह देख गिनो इतना सारे इन्हें कोई चीज़ नहीं काट सके सिर्फ अपने बाल बच्चे बचा को बड़ी मुश्किल ना लेकर गए ये देख गिनो मकान कमरे ढह गए हर चीज़ सारे सामान लुढ़ गए एक कमरे की हालत थी पी है एक कमरे की हालत थी पी है ये नलका पानी पीवन वाला ये नलका ये जी 14 अगस्त को सिलाब आए उनके सारे समान बड़ी मुश्किल कि अपनी जान बचा लो बाले बच्चों को महफूज जगह से कट गए बाकी कोई चीज़ नहीं बची कोई चीज़ नहीं चाह सके लिहाजा सारी इमदाद वास्ते अपील है चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब डिप्टी कमिश्नर जेड़े तमाम इदारे हैं उन्होंने को अपील की गई है कि आके इन्होंने मौका दे के इन्हें जी इमदाद थी सकती है वो इमदाद करन इन्हें दा जड़ा नुकसानात दा अजाला किया गया मोहम्मद बशीर वालद मोहम्मद शाबाश बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मुमताज़ तारिक वखरी गाल दे नाल हाज़िर हाँ अज मैं समझ के नहीं भी मैं गाल शुरू कितों करा क्योंकि मैं जेरे तो कोई मंजर दिखा चुका एक हकीकत दे उत्ते मबनीन अद्धी काली रात होए 8 फुट पानी दा रेला अणचिता आप होवे तो लोगों की माली हैसियत ये होवे कि वो शाम की तवण बारे परेशान होवन हर शह लुढ़ वञे
درختیں دے اتنے چڑھ کر جان بچاون نہ چار دیواری پردے واسطے رہ ونجے نہ سر لکاؤن واسطے چھت رہ ونجے انہیں دی لاچاری اور مجبوری دکھی دل لائی سمجھ سکتے سارا دین اسلام ایک روشن روایات دا حامل دین ہے خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا ایک مشہور قول ہے کہ فرات دے کنارے دے ہوتے کتا بھی بکھا یا تسا مر گیا تو انہا ذمہ دار مائیں ہو ساں یعنی کہ خلیفہ وقت ہو سی شاید اساں یہ گالیں ہن مثالیں دے طور تے سنواون تے دسن دے قابل رہ گیوں جہرے ویلے ساری قیامت یہ سارا ظلم پاکستان دی غریب عوام دے اتنے ترٹدا پیا سارے حکمران مجرے جا محفلاں سجائی بیٹھیاں کروڑاں روپے دے فنڈیں دے نال یوم آزادی دے نام دے اتنے تقریبات جڑیاں تھیندیاں پیاں اے او شخص بخوبی سمجھ سکدے جڑا وਣ دے اتنے چڑھیا بیٹھا انہیں 4 چفیر پانی ہا اور انہیں پیٹ خالی ہا اللہ سارے حکمرانے کو حیا دے میں ریکویسٹ یہ کرے سا کہ تساں انہیں مجبور لوگ انہیں گالیں سنیں پلیز سب چیز کو چھوڑ کے اپنے آسے پاسے نظر دوڑاؤ کھانا دے سکدو پانی دے سکدو کوئی قسم دی کوئی ہیلپ کر سکدو انہیں لوگیں واسطے فوری طور دے تے نکلو انہیں دے واسطے مدد کرو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا ہے کہ وہ اپنے آفتیں کو ہون ختم کرے غریب لوگ آزمائشاں نہیں سہ سکتے اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پاکستان دی خیر کرے پاکستان رہن والے دی خیر کرے میں کوئی اجازت دے سو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا ہے اللہ حافظ آتے دیکھی جو دھیاں کو ٹورن کیتے ماں نے پوہریا کیتے پیو سوالی رہے دھی دے سر تئی پنی ہوئی نگاہ دے پچھوں اپنی غربت دے ہنجو سنبھالی رہے سوئیاں توڑے جو ساکو چھکیندیا رہاں زخم ہتھاں دے تلیاں تے پالی رہے تے چولے کڈویں سجھے ون امیراں دے گل سیپ کڈھان والے ہاتھ خالی رہے آ میرا جانیاں آ میرے دیس وچ